रसूल मेरे और आपके आका व मौला हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए 12 रबीउल अव्वल की मुकद्दस साअतों में। इसलिए ये दिन ईदों की ईद है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, जिस दिन से आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई है, उस दिन से लेकर आज तक अहले ईमान ने अपने दौर के तकाज़ों के मुताबिक हुजूर अलैहिस्सलाम का मिलाद अपने अपने एतबार से मनाया। और क्यों ना हो, क्योंकि जब अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में सैकड़ों आयतों के अंदर अपने हबीब की विलादत का जिक्र किया है, तो सहाबा क्यों ना करते, ताबईन क्यों ना करते, औलिया क्यों ना करते। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, ये हमारे दिलों का सरूर है, ये हमारे ईमान को जिला बख्शने की चीज है, जिसको हम आका की मिलाद कहते हैं। मिलाद आई, ये हमारी ईदों की ईद है। अगर ये ईद ना होती तो ना ईद उल फितर होती, ना ईद उल अदहा होती, कोई ईद ना होती। निसार तेरी चहल पहल पर हजारों ईदे रबीउल अव्वल सिवाय इबलीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं, दिलों के गुलशन महक रहे हैं। ये कैफ क्यों आज आ रहे हैं, कुछ ऐसा महसूस हो रहा है, हुजूर तशरीफ ला रहे हैं। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, ये कलियां न होती, न ये गुलों का तबस्सुम होता, न ये चांद की चांदनी होती, न ये सूरज की रानाइयां होती, न ये शफक का जमाल होता, न ये उफक की सुर्खी होती, न ये आसमानों का साइबान होता, न ये जमीन की चादर होती, न सब्जाजार होता, न भौरों की गुनगुनाहट होती, न चिड़ियों की चहचहाट होती, न लाला के रुखसार होते, न नरगिस सी आंखें होती, न जुल्फे होती, न खम होता, न मैं होता, न सुराई होती, न जाम होता, न कायनात होती, न अर्दियात होते, न फलकियात होते, कुछ न होते, न बलखाती हुई नदियां होती, न गिरते हुए आबशार होते, न मौजे मारते हुए समंदर होते, न दरियाओं की रवानी होती, न समंदरों की तुगयानी होती, न पत्थरों का वजूद होता, न पहाड़ों का गुरूर होता, न दरख्तों की सब्जादार होती, कुछ नहीं होता कायनात में, न सितारों की अंजुमन होती, न खुदा की तस्बीह और तहलील होती, न नमाजों का जमाल होता, न रुकू की बरकतें होती, न सुजूद की रानाइयां होती, कुछ नहीं होता कायनात में अगर आमिना का लाल न होता। इसलिए कि मेरा अल्लाह फरमा चुका है, लौला कलामा खलक़तु दुनिया, हबीब अगर तुझे पैदा करना न होता तो मैं कायनात को पैदा न करता। वो वजह कुन फका है, वो वजह तख्लीक कायनात है, जिसे आमिना का लाल कहते हैं, क्योंकि मेरे अल्लाह ने फरमाया कुन्तु कंज़न मख्फिय्यन फअहबब्तु अरफ़ा व नफ़ख़्तु फी मिन रूही, मैं तो छुपा हुआ खजाना था। अल्लाह हमेशा से है, हमेशा रहेगा। अल्लाह फरमाता है मैं छुपा हुआ खजाना था, मैंने अपने आप को छुपा करके रखा था। जब मैंने चाहा कि मुझे पहचाना जाए तो मैंने इंसानियत की जान आमिना के लाल मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को पैदा कर दिया। मेरे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, जन्नत उनके तुफैल बनी, दोज़ख उनके तुफैल बनी, अर्श उनके तुफैल बना, फर्श उनके तुफैल बना, कुर्सी उनके तुफैल बनी, फरिश्ते उनके तुफैल बने, जिन्नात उनके तुफैल बने, इंस उनके तुफैल बने। न आराइशे करता खुदा सारे जमाने में, न क्यों आराइशे करता खुदा सारे जमाने में, तुम्हें दूल्हा बना के भेजना था इस जमाने में। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, आकाए करीम की आमद, हुजूर सैयद आलम की आमद तख्लीक कायनात की वजह है, वो वजह तख्लीक कायनात है। अल्लाह अकबर। कुरान का नुज़ूल न होता अगर वो न आते, खुदा का दीदार हमें नसीब न होता जन्नत में अगर उनका वजूद पाक
نہ ہوتا, اللہ کی معرفت نہ ہوتی اگر وہ نہ آتے. یاد رکھیں یہ گفتگو تو انشاءاللہ آگے پھر کبھی ہوگی. آج جو میرا عنوان ہے ہم میلاد کیوں نہ منائیں, میں اس پر آج گفتگو کرنا چاہتا ہوں. اپنے بیگانے میلاد سے محبت کرنے والوں سے بھی اور میلاد کی مخالفت کرنے والوں سے بھی بس میں تھوڑی دیر ان کے کانوں کی سماعت, ان کے دلوں کی توجہ, ان کے نظروں کی جو ہے وہ پاکیزگی اپنے چہرے کی طرف چاہتا ہوں تاکہ لوگ سنیں ہم میلاد کیوں نہ منائیں. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں میلاد کہتے ہیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے ذکر کے کرنے کو. حضور تشریف لائے تو کیا ہوا, آقا کی آمد ہوئی تو کیا ہوا, بس اسی کا ذکر کرنا یہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اب اس کے لیے کوئی اہتمام کرے, کوئی انتظام کرے, کوئی جو ہے وہ سجاوٹ کرے تو یہ جت قدر اہتمام بڑھتا جائے گا اسی قدر جو ہے وہ ثواب بھی بڑھتا جائے گا, کیونکہ اہتمام عزت و توقیر کے لیے ہوتا ہے, تعظیم و احترام کے لیے ہوتا ہے. اب آئے میں آپ کو بتاؤں ہم میلاد کیوں نہ منائیں. اس لیے کہ میلاد کا جو تعارف, اس کا پریچے, اس کا ڈیفینیشن جو میں نے پیش کیا وہ یہ ہے کہ حضور کی ولادت کے وقت کے واقعات کا ذکر کرنا یہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اس کا اہتمام جیسے نفس شادی کسے کہتے ہیں, شادی کی تعریف عرف میں یہ ہے کہ کسی لڑکا لڑکی کا ایجاب و قبول ہوتا ہے, نکاح اسی کو کہتے ہیں. دو گواہ ہو ایک قاضی تو بھی نکاح ہو جائے گا, ٹھیک ہے. لیکن کبھی ہم میں سے کوئی ایسا نہیں کرتا کہ دو گواہ ہو ایک قاضی دولہا دلہن, بلکہ قاضی کی بھی ضرورت نہیں ہے. اگر دولہا کہہ دے کہ میں نے تمہارے ساتھ نکاح کیا دو گواہوں کی موجودگی میں, لڑکی کہے میں نے قبول کیا, یا لڑکی کہے کہ میں نے نکاح کیا آپ کے ساتھ, لڑکا کہے میں نے قبول کیا, نکاح ہو گیا. خطبہ پڑھنا سنت ہے, نہ فرض ہے نہ واجب. یعنی اگر خطبہ نہ بھی پڑھا جائے تو بھی نکاح مسئلے کے اعتبار سے ہو جاتا ہے, لیکن پڑھنا چاہیے کیونکہ میرے آقا کی سنت ہے. اس کو ترک کرنا برا ہے, نہیں کر سکتے. بلکہ اگر پورا خطبہ کوئی نہ پڑھے الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ وہ جو سنتے ہیں, صرف خطبے کی نیت سے کوئی الحمدللہ رب العالمین بھی کہہ دے, خطبہ ہو گیا. یہ ایک مسئلہ میں نے بتایا آپ کو. اگر آپ کو تھوڑا سا اچھمبا لگے تو آپ بار شریعت دیکھ لیں, بہت آسان سی کتاب ہے بار شریعت, آپ کو یہ مسائل سب اس میں مل جائیں گے. لیکن کوئی ایسا نہیں کرتا. کیوں نہیں کرتا؟ اگر آپ اس طریقے سے نکاح کریں گے, جب بعد کے لوگوں کو پتا چلے گا تو لوگ کہیں گے کہ یہ حادثہ ہوا کب. اس لیے ہم ایسا نہیں کرتے. کیوں نہیں کرتے؟ اس لیے کہ یہ ایک اچھی چیز نہیں ہے, یہ تہذیب کے بھی خلاف ہے, تمدن کے بھی خلاف ہے, شرافت کے بھی خلاف ہے. کیونکہ اگر آپ اس طرح چوری چوری چپکے چپکے نکاح کریں گے تو لوگ کہیں گے کہیں کوئی گڑبڑ تو نہیں ہوئی تھی کہ کبھی بھی نکاح ہو گیا. اس لیے ہم کیا کرتے ہیں, منڈپ لگواتے ہیں جسے ہم شامیانہ کہتے ہیں. لیکن اس شامیانے کو عامیانہ انداز میں ہم منڈپ کہتے ہیں. تو منڈپ لگاتے ہیں, اسٹیج ہوتا ہے,